बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अक्टूबर 2025 का दिन है और शाम के 6 बजने वाले हैं। दरियाओं का ताज़ा तरीन डाटा शेयर कर देता हूँ और इसके अलावा हस्ब साबिक सर्वे और बहाली के हवाले से कुछ अहम और नई खबरें सामने आई हैं, वो भी मैं शेयर कर देता हूँ। गुजारिश आपसे वही कि मेरे से यूट्यूब चैनल चश्मे साकिब पर जो नए दोस्त सुबह में इसको सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया। न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। सर्वे के हवाले से ये खबर कि अभी खासा सर्वे रहता है, मतलब एक चौथाई आप समझ ले रहता है कि 75% तक मुकम्मल हुआ है और 25% तक तकरीबन रहता है। और 27 अक्टूबर तक तो वैसे उन्होंने कहा, और शायद उसमें डेट एक्सटेंड कर दी जाए या बढ़ा दी जाए, ये मुमकिन है। बाकी कुछ दोस्तों की काफ़ी दोस्तों की कॉल्स आई आज, जब मैंने रात गए और सुबह की रिपोर्ट में अपना नंबर दिया था, तो बहुत ज़्यादा वॉइस मैसेजेस भी आए और कॉल्स भी आए और दोस्तों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया और किसी ने खुशी का इज़हार किया। तो मतलब मिला जुला सा रद्द अमल था। और अगर मैं कहूँ कंपैरेटिवली तकाबली जायज़ा लूँ तो ज़्यादा लोग खफा नज़र आए। अब जंग से कुछ दोस्तों की कॉल्स आई और उन्होंने कहा कि जी 653 रुपये भी एक हमारे जो हमसाया है उसको मैसेज आया 653 रुपये का। तो अब वो 50 किलोमीटर डिसबर्समेंट सेंटर पर जाए तो वो क्या लेने जाए। इसी तरह किसी ने कहा 5,000 है, किसी ने कहा 2 एकड़ का 10,000 मिला, तो मुख्तलिफ पैसे। और किसी ने कहा कि जो उनको ATM कार्ड मिले हैं उसमें उन्होंने कहा कि जो पैसे आपको नेट मिल रहे हैं यही आप लेके जा रहे हो, बाकी ATM कार्ड में जब वो गवर्नमेंट, अभी कुछ भी नहीं है, जब गवर्नमेंट भेजेगी तो वो फिर आएंगे और फिर आप निकलवाएंगे। ये एक बात थी। और सबसे जो अच्छा, इसके अलावा कुछ का सर्वे हो चुका है और कुछ दोस्तों का भी नहीं हुआ। जिनका नहीं हुआ वो इत्मीनान रखें, उनका सर्वे हो जाएगा। जिनका हो चुका है और अभी उनको मैसेजेस नहीं आए, वो भी आ जाएंगे। पाक पतन के दोस्त कहते हैं, वियाड़ी से भी है, बहावल नगर से भी, लोधरा से भी कॉल आई, आगे मुल्तान जलालपुर पीरवाला से। तो आप समझ लें कि पूरी पट्टी सतलुज की है। सारे दोस्तों ने कॉल्स की हैं। रावी से भी कुछ दोस्तों की कॉल्स आई हैं, चिनाब से ज़्यादातर आई हैं और यानी चिनाब से आगे ये जलालपुर पीरवाला या मुल्तान, इन इलाकों में काफ़ी दोस्तों की कॉल्स आई हैं। तो अब जो सबसे अहम कॉल थी वो मोहम्मद हुसैन जोया जी, ये बंदपोषण मुल्तान के साथ रहते हैं और इन्होंने ख़बर जो दी है, मैं उन्हीं का नाम लेकर मुबैना इसलिए कह रहा हूँ कि देखें, ख़बर उन्होंने तो कहा है और ज़ाहिर सी बात है उनके हमसाया या जो पैसे ले रहे हैं उन्होंने बताया होगा। तो जब मेरे अपने मुशाहिदे में आएगा या मैं ख़ुद लूँगा ना, तो उस ख़बर की मैं तस्दीक करूँगा, या फिर मैं आंखों देखा मंज़र ख़ुद देखूँगा किसी को लेते हुए, तो उसकी मैं तस्दीक करूँगा। बाकी जितनी भी ख़बरें हैं उनके लिए हम मुबैना लफ्ज़ बोलते हैं कि बयान की हुई ख़बरें हैं, और उसमें सदाकत हम उसको नहीं कह सकते, क्योंकि सच भी हो सकती हैं। अब मैं नहीं ये कहता कि जी वो झूठ बोल रहे हैं, सच भी हो सकती हैं और हम उस पर 100% जो है वो श्योर यकीन नहीं कर सकते। अब उन्होंने कहा कि ये आम खबर है, ज़रा सुनिएगा। उन्होंने कहा कि 2.5 लाख रुपए मुकम्मल घर जिसका कच्चा तबाह हुआ है। हालांकि गवर्नमेंट ने 5 लाख का ऐलान किया था, बकौल उनके, मुबैना खबर है, मैं इसकी तस्दीक नहीं करता। और उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ने कहा कि 5 लाख रुपए मिलेंगे कच्चा घर मुकम्मल तबाह के, और उनका कहना है कि 2.5 लाख रुपए मिल रहे हैं, 5 लाख नहीं मिल रहे। इसी तरह जो पक्का घर है मुकम्मल तबाह है, गवर्नमेंट ने कहा था कि उसके 10 लाख मिलेंगे, अब वो कह रहे हैं कि उसका 5 लाख मिल रहा है। और फिर उन्होंने अगली बात ये कही कि मुझे ये 2 चीज़ें उन्होंने कहा कि बिल्कुल कंफर्म है। मैंने कहा भाई मैंने रिपोर्ट देनी होती है, आगे ख़बर दोस्तों को देनी होती है, ऐसे परेशानी में उनको डाल दूं। उन्होंने कहा भाई ये ख़बर तो सच है, अगर आप दे न दे वो आपकी मर्ज़ी। तो बहरहाल उनके नाम से मैं ये ख़बर आपको दे देता हूँ। कुछ दोस्त और इसको वेरीफाई करेंगे, अगर ऐसा ही है तो वो कमेंट्स में बता देंगे, या फिर मैंने नंबर भी बताया हुआ है। अच्छा, अब उन्होंने ये भी कहा कि जो जानवर है उसका, बड़े जानवर का भी 2.5 लाख हो चुका है, बकौल उनके मुबैना खबर है। 5 लाख का कहा था। अब मैं सोचता हूँ खुद, अगर वो पक्का घर मुकम्मल तबाह का 5 लाख दे रहे हैं, तो एक भैंस या गाय का, एक बड़े जानवर का वो 5 लाख कैसे दे सकते हैं। यानी एक का घर रहन सहन जो एसेट था मुकम्मल,
وہ اس کی تباہی پہ 5 لاکھ مل رہا ہے. جانور بھی ایک ایسٹ تو ہے, ایک اثاثہ تو ہے, لیکن اس پہ 5 لاکھ, یہ سمجھ سے بالا تھا پہلے بھی اور اب بھی. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس پہ 2.5 لاکھ مل رہا ہے. تو اب اس میں پتہ نہیں کتنی صداقت ہے. اور باقی یہ تو میسیجز ہم نے دیکھے ہیں, جو فصلات کے ان کو تو کچھ نہیں مل رہا. کسی کو 10,000 مل رہا ہے 2-4 ایکڑ کا, کسی کو 2-4-500, کسی کو 800, کسی کو 1,000, کسی کو 50,000 بھی مل رہا ہے, اور کسی کو 12 ایکڑ کا 1,20,30,000 10,000 کے حساب سے بھی مل رہا ہے. تو یعنی 50,000 موقع پہ اور باقی ATM کارڈ میں. اچھا, اس حوالے سے CM نے یہ کہا تھا کہ آپ ایک دن میں اپنے ATM کارڈ سے 3 لاکھ روپے تک نکلوا سکتے ہیں, اور وہ یعنی ایک دن کے لیے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پیسے تھے اس میں, جس طرح سے پنجاب گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ آپ نکلوا سکتے ہیں. اور پھر کچھ دوست بتاتے ہیں کہ اس کی ایکسپائری ڈیٹ بھی 30 اکتوبر لکھی ہوئی ہے. تو اس کا مطلب 30 اکتوبر سے پہلے پیسے نکلوائیں. پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر 27 کو جس کو کارڈ ایشو ہوگا یا 28 کو ہوگا تو اس کی ڈیٹ پھر آگے ڈلے گی, یعنی 2-3-4 نومبر کی ڈالیں گے, نہیں تو پھر وہ تو ایکسپائر ہو جائے گا. تو جس کا 10 لاکھ بھی اگر ملتا ہے, سپوز کسی کی وفات ہوئی ہے تو اس کو ظاہر سی بات ہے 10 لاکھ ملے گا, 50,000 موقع پہ دیں گے, 9.5 لاکھ اس نے نکلوانا ہے تو 3 لاکھ ایک دن میں نکلے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 3 دن تو لگیں گے 9 لاکھ نکلوانے میں, اور پھر 50,000 کے لیے چوتھا دن انتظار کرنا پڑے گا. تو اس میں آپ کا کارڈ بھی ایکسپائر ہو. تو پھر یہ جو دوست بتا رہے ہیں تو کتنی کنفیوژن ہے. یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اب میں دریاؤں کا ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں. کوئی نئی خبر آئے گی تو ضرور دیجیے گا, یا کامنٹ میں بتائیے گا, یا میرا جو نمبر ہے واٹس ایپ نمبر 0345920055 یعنی 0345 92000555, یہاں پر بھی آپ مجھے وائس میسیج میں بتا سکتے ہیں یا کال کر کے بھی, تاکہ میں دوستوں کو بتاؤں. کیونکہ 1 مہینہ یہ کنفیوژن رہنی ہے. 1 مہینے تک یہ بحالی کا پروگرام چلے گا. جس کو نہیں ملیں گے وہ بڑا پریشان ہوگا, اور وہ اپنا اسٹیمیٹ لگا کے بیٹھا ہوا ہے کہ میں 1 کمرہ ڈالوں گا, 2 بناؤں گا, 3 بناؤں گا, میں کھاد اٹھاؤں گا, میں فصل اگلی کاشت کروں گا, میں یہ کروں گا, میں وہ کروں گا. اب پتہ نہیں یہ کروں گا بھی ہوتا ہے, وہ کروں گا بھی ہوتا ہے, یا بس 2-2.5 لاکھ جس سے کچے کھولے کھڑے کر کے اس کے اوپر چھتیں ڈال کر چل بھائی. اللہ خیر صلاح. ستروج میں گنڈا سنگھ والا پر 0 کیوسیک ہے, سلیمان کی پر 8,343. یہاں پر سلیمان کی کے حوالے سے کچھ دوست پریشان تھے کہ 10,000 میں بھی ہماری جو برسیمیں ہیں یا وہ ڈوب جائیں گی. تو بھائی اچھی خبر یہ ہے کہ پہلے 9700 تھا, 9800 یعنی 10,000 سمجھ لیں, اب کم ہو کر 8300 کیوسیک ہو چکا, 1700 کیوسیک کم ہو گیا. اسلام پر 7,452 کیوسیک, یہاں پر تھوڑا بہت بڑھ رہا ہے, پہلے 6600 تھا, اب 7400 ہو گیا. راوی میں جسر پر 1100, شادرہ پر 821, بلو کی پر 1800, سدنئی براج پر 0, دریا چناب میں مرالہ پر 6900, خان کی پر 10,000, قادر آباد پر 0, تریمبراج پر 0, پنجنت پر 11,000, دریا جیلہ میں منگلہ ڈیم سے 27,000 چھوڑا جا رہا ہے, رسول پر سکراج 7,990, دریا سندھ میں تربیلہ ڈیم سے 43,000, کابل دریا میں 94,100. اچھا, سندھ کے دوستوں کے لیے کل مراد علی شاہ کے میرے خیال میں اعلان کیا, یہ تو خیر سچ خبر ہے کہ چھوٹے کاشتکاروں کو 1 DAP 2 یوریا دیا جائے گا, اور ہاری کارڈ پر 14,000 روپے ملیں گے چھوٹے کاشتکاروں کو. اچھا, یہ بھی ایک خبر تھی. کالا باغ پر 46,000, چشمہ پر 45,000, توسا پر 46,000, گڈو پر 42,000, سکھر پر 9,000 اور کوٹری پر 33,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. چینل کو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.